बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, सुल्तान महमूद गजनवी की सिलसिलावार किस्त नंबर 53 में आज आपके सामने बयान करेंगे राजा कनौज की बेबसी। तो दोस्तों, कनौज के राजा कंवर राय को जब सुल्तान महमूद गजनवी के इस तरह शुमाल ही शुमाल में रहते हुए कोस्तानी सिलसिलों के अंदर सफर करके अचानक कनौज के करीब आने की इतला मिली तो इसने अपने लश्कर को तैयार किया और सुल्तान का मुकाबला करने के लिए तैयार हो गया। इसलिए कि इन दिनों कनौज का राजा अपने आसपास के इलाकों में सबसे ज्यादा ताकतवर और सब हैसियत राजा ख्याल किया जाता था। चुनाचे अपनी आन बान के तहफ़्फ़ुज़, अपनी अना की पूंजी की हिफाजत के लिए अपना लश्कर लेकर वो निकला। और जो ही सुल्तान महमूद गजनवी अपने लश्कर के साथ इसके सामने आया, इसने सुल्तान के लश्कर की थकावट से फायदा उठाते हुए एकदम हमला आवर होकर अपनी फतह मंदी के दर खोलना चाहे। इस बिना पर वो फौरन अपने पूरे लश्कर के साथ सुल्तान महमूद के लश्कर पर ख्वाबों के पाताल में बेमैनी लफ्जों की बहती राल, उजालों की जस्तजू को उजाड़ती, बदतरीन लम्हों की स्याल स्याही की चादर बखेरती, जबर की शराजा बंदी करते, जुर्म की कुव्वत का निशाना बनाते, जहर में बुझे नशरों की तरह हमला आवर हो गया था। सुल्तान महमूद गजनवी पहले से ही दुश्मनों के हमलों का दफा करने के लिए बिल्कुल तैयार और मुस्तैद था। चुनाचे अपनी कार्रवाई की इब्तिदा करने से पहले सुल्तान महमूद गजनवी ने जज्बों की महराबों में बेखूनी की इसमा, आंखों की राहदारियों में दिल अशूब मनाजर, सांसों की गर्दिश में बेसमर रियाजत भर देने वाले अंदाज में पहले तकबीरें बुलंद की। इसके बाद सुल्तान अपने लश्कर के साथ कनौज के राजा कंवर राय पर एहसास की तहों में जिंदगी की रहदारियों में हलचल बर्पा कर देने वाले मौत के बेरोह बगोलों, अंधेरों की घात में अनवार की सेले रवा की तरह जारी हो जाने वाली आतशी बेकरा मौजों और तशनी में लपेटे अंजाम सरकश जज्बों की तरह हमला आवर हो गया था। कुछ देर तक खुले और वसी मैदानों में दोनों लश्कर बड़े होलनाक अंदाज में एक दूसरे से टकराते रहे। कनौज के राजा कंवर राय को पक्की यकीनी और पुख्ता उम्मीद थी कि सुल्तान महमूद का लश्कर चौंके एक लंबा सफर तय करता हुआ थका हारा आया है, लिहाजा कामयाबी और फतह मंदी इसी की होगी। लेकिन थोड़ी देर के बाद, मजीद जंग के बाद, कंवर राय के सारे गुमान, इसकी सारी उम्मीदें, इसके सारे जन मायूसी बनकर बहना शुरू हो गए। इसलिए कि अभी तक सुल्तान महमूद और इनके लश्करियों के हमलों में ताजगी और खौफनाकी बरपा थी और अब अपने सामने इसका एक लश्करी कंवर राय की कई लश्करियों को मौत की गहरी नींद सुलाता जा रहा था। और फिर कंवर राय ये भी देखा कि मुसलमान लश्करी सुल्तान महमूद गजनवी की कमानदारी में नापीद करने वाले गैर फानी जज्बों ठोकर को इसके लश्कर के हुनर का मुकद्दर बनाते हुए बड़ी तेजी से कंवर राय के लश्कर के वस्ती हिस्से का रुख कर रहे थे। ये सूरत जब मजीद कुछ देर जारी रही तब राजा कंवर राय के लश्कर की हालत पाताल से उठते अंधे अंधेरों में रैगम मोती जिद्दोजहद बेअंत ख्वाहिशों के समुद्र में दिल गिरफ्तार नडाल और अफसरदा कर देने वाले जज्बों, वसोसात और बुद्गमानियों के उबलते खोलते बहर में दिल अशोब मनाजर और बेसमर रियाजत से भी ज्यादा अलमनाक होना शुरू हो गई थी। ये सूरत यकीनन कंवर राय के लिए नाकाबिले बर्दाश्त थी। आखिर शिकस्त उठाकर पलटा और कनौज शहर में महसूर होकर रह गया। जहां तक कनौज शहर का तल्लुक है तो ये शुमाली हिंद में उत्तर प्रदेश का एक कदीम शहर था। 7वीं सदी ईस्वी में यह राजा हर्ष के सुल्तनत का दारुल हुकूमत और तहजीब व तमद्दन का बहुत बड़ा मरकज ख्याल किया जाता था। 9वीं सदी ईस्वी में यह हुकूमत का पथारिया का दारुल हुकूमत बना। कनौज के बादशाहों के दौर में यह इल्म व अदब का मरकज रहा। यहाँ के कई आलम और शायर मरूफ हैं। बहरहाल शिकस्त उठाने के बाद कनौज का राजा कंवर राय शहर के अंदर मासूर हो गया और अपनी शिकस्त की वजह से इस पर बड़ी दिलशकनी और एक तरह सुल्तान महमूद गजनवी का खौफतारी हो गया था। आखिर कनौज के राजा ने एक बहुत बड़ा फैसला किया। मौरखीन लिखते हैं यहाँ कि कनौज का राजा कंवर राय सुल्तान महमूद गजनवी की सख्त खता बख्शी से वाकिफ था और इसको मालूम था कि और दूसरे लोगों से भी इसने सुन रखा था
کہ مسلمانوں کی عادات اور اخلاق کا یہ امتیازی نشان ہے کہ وہ ہر معافی مانگنے والے کو ضرور معاف کر دیتے ہیں۔ لہٰذا اس نے یہی مناسب سمجھا کہ اپنے گلے میں دوپٹہ ڈال کر، اپنے ہاتھ رومال سے بندھوا کر، ماں اپنے بیٹوں اور قریبی رشتہ داروں کے محمود کے سامنے جا کھڑا ہوا۔ چنانچہ اس سلسلے میں اپنے سالاروں اور عمرہ سے مشورہ کیا اور سب نے کنوج کے راجہ کنور رائے کی اس تجویز سے اتفاق کیا۔ چنانچہ اس پر عمل کرنے کے لیے کنوج کے راجہ کنور رائے نے اپنے گلے میں دوپٹہ ڈالا، ایک رومال سے اپنے دونوں ہاتھ بندھوا کر اپنے عمرہ اور اپنے سارے عزیزوں اور رشتہ داروں کے ساتھ سلطان محمود غزنوی کی خدمت میں حاضر ہو کر اس کے سامنے جا کھڑا ہوا۔ اس کی یہ حالت دیکھتے ہوئے سلطان محمود فوراً حرکت میں آیا، اس کے ہاتھ کھولے، گلے سے لگایا اور اپنے برابر بٹھایا اور ہر طرح تسلی تشفی دے کر رخصت کیا۔ چنانچہ جو حملہ اس محنت اور اس جان فروشی اور مصیبت کے ساتھ کیا گیا تھا، وہ راجہ کے معافی مانگ لینے سے لمحہ بھر کے اندر ختم ہو گیا۔ کیا سلطان محمود غزنوی کا یہی سلوک ہے جسے ہندوستان کے مورخ اس کی ہندو کشی کہتے ہیں؟ اب اس کی محمود کی ہندو کشی کروایا جائے یا ہندو نوازی سمجھ لیا جائے، یہ لوگوں کی مرضی ہے، اس لیے کہ اب تک جو ہندوستان کے معاملے میں سلطان محمود غزنوی پر الزامات لگائے گئے ہیں وہ سب بے بنیاد جھوٹے اور باطل ہیں۔ راجہ کنور رائے والی کنوج نے سلطان محمود اور اس کے لشکر کی ضیافت کی جو سلطان نے غزنی سے اس کے سرکوبی کا ارادہ کر کے چلا تھا۔ اب وہ اس کا مہمان عزیز بن کر کنوج میں داخل ہوا تھا۔ کئی روز تک اس نے وہاں قیام کیا اور محمود اور اس کے لشکری کنوج میں اس طرح گھومتے پھرتے تھے جیسے اپنے وطن اور بھائیوں میں ہوتے ہیں۔ مورخین مزید لکھتے ہیں کہ راجہ کی بے بسی کوئی پوشیدہ بات نہ تھی۔ اس نے نہایت مجبوری کے عالم میں سلطان محمود سے امان طلب کی تھی۔ اگر محمود ویسا ہی ہوتا جیسا کہ ہمارے ہاں اس سے متعلق عام لوگوں کو بتایا جاتا ہے تو وہ ہرگز راجہ کو معاف نہ کرتا، بلکہ اس کی نہایت زرعی موقع ملا تھا کہ وہ راجہ کو قید یا قتل کر دے، کنوج میں قتل عام کا حکم دیتا، کنوج کے مندروں کو گراتا اور وہاں کا تمام مال و اسباب گاڑیاں، چھپڑوں اور اونٹوں پر لاد کر غزنی کی راہ لیتا۔ اس لیے کہ کنوج اس زمانے میں اپنی نظیر نہ رکھتا تھا۔ جس قدر مال و دولت کنوج سے آ سکتا تھا ہندوستان کے دوسرے شہروں سے ہرگز اس قدر مال و دولت کے اصول کی توقع نہیں تھی۔ پھر محمود غزنوی کی وجہ سے کنوج میں کسی کی نکیر تک نہیں پھوٹی۔ سلطان محمود غزنوی نے راجہ کنور رائے کی دوستی کو بہت قیمتی سمجھا اور اس سے دوستی اور محبت کے پیمان مستحکم کر گئے اور مخالفانہ تحریکوں سے بچتے رہنے کا اقرار لے کر اب اس نے ارد گرد سازشی مرکزوں کا پتہ لگا کر ان کو ٹھکانے لگانے کا فیصلہ کیا تھا۔ ایک ہندو مورخ لالا بابو رام سلطان محمود غزنوی کی اس مہم سے متعلق لکھتا ہے، محمود اس مرتبہ اپنا لشکر اچانک کنوج کے سامنے لے آیا، راجہ کنوج سے کچھ نہ ہو سکا، فوراً یار دربار سلطانی میں حاضر ہوا اور سلطان کی اطاعت قبول کر لی۔ سلطان محمود نے راجہ کنوج کی بڑی عزت و توقیر کی اور کئی روز تک کنوج میں مقیم رہ کر راجہ کا مہمان رہا۔ وقت رخصت سلطان محمود غزنوی نے راجہ سے اقرار کیا کہ اگر تم اور تمہارے وارث ہم سے سرکش نہ ہوں گے تو جب تم یا تمہارے وارث سلطان کو مدد کے لیے پکارو گے تو وہ فوراً غزنی سے تمہاری مدد کو پہنچے گا۔ چنانچہ راجہ کو ہر طرح سے سلطان محمود غزنوی نے اس موقع پر تسلی دی۔ مورخین مزید لکھتے ہیں کہ یہ وہی کنوج ہے کہ جس کے راجہ نے کبھی خلیفہ ہارون الرشید کے پاس اپنا طبیب بھیجا تھا اور جہاں مسلمانوں کی آمد و رفت سینکڑوں برس پہلے پائی جاتی تھی، مگر اس زمانے میں کوئی اہم مسلم کش تحریک ہندوستان میں موجود نہ تھی۔ کنوج کا راجہ سلطان محمود کے خلاف ان پال اور اس کے باپ کی عماد کے نتیجہ دیکھ چکا تھا۔ اس نے اب سلطان محمود غزنوی کے آگے سپر ڈال کر اور تعلقات دوستی پیدا کر کے اپنی دانائی اور اپنی عقل مندی کا ثبوت دیا تھا۔ تو دوستو اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتے ہیں، کل تک کے لیے اللہ حافظ۔